शहरियत 8वीं जमात सबक नंबर 2 भारत की पार्लियामेंट। आज इस सबक के सवालात जवाबात हल करेंगे। सवाल नंबर 1, सही मुतबादिल का इंतखाब करके बयानात को दोबारा लिखिए। लोकसभा में डैश तरीके से उम्मीदवार भेजा जाता है। अलिफ जुग्राफियाई इंतखाबी हल्का, बे मजहबी इंतखाबी हल्का, जीम इंतखाबी हल्का बराए मुकामी हुकूमती इदारा, दाल नुमाइंदगी के तनासुब। इसका जवाब है लोकसभा में जुग्राफियाई इंतखाबी हल्का तरीके से उम्मीदवार भेजा जाता है। सवाल, भारत का डैश राज्यसभा का बाकायदा चेयरमैन होता है। अलिफ सदर जमहूरिया, बे नायब सदर जमहूरिया, जीम वजीर आज़म, दाल चीफ जस्टिस। इसका जवाब है भारत का नायब सदर जमहूरिया राज्यसभा का बाकायदा चेयरमैन होता है। सवाल नंबर 2 तलाश करके लिखिए। जवाब, लोकसभा और राज्यसभा के मेंबरान को इस नाम से जाना जाता है। खासदार रुकन पार्लिमान, इन पर कानून साजी की जिम्मेदारी है पार्लियामेंट। सवाल नंबर 3 दर्ज झेल बयानात वजूहात के साथ वाज़ेह कीजिए। सवाल, राज्यसभा मुस्तकिल ऐवान है। जवाब, राज्यसभा के तमाम मेंबरान के काम की मियाद एक ही वक्त में ख़त्म नहीं होती। राज्यसभा के कुल मेंबरान के 1/3 मेंबरान हर 2 साल में सबकदोश होते हैं और इतने ही मेंबरान का नए सिरे से इंतखाब होता है। मरहलेवार गिनती की तादाद में मेंबरान सबकदोश होने की वजह से राज्यसभा मुसलसल सरगर्म अमल और फाल रहती है। इस तरह राज्यसभा बैक वक्त कभी भी तहलील नहीं की जा सकती, इसलिए इसे मुस्तकिल नौइयत का ऐवान कहते हैं। सवाल, लोकसभा को पहला ऐवान कहा जाता है। जवाब, लोकसभा को पार्लियामेंट का ज़ेरे और अव्वलीन ऐवान समझा जाता है। लोकसभा मुल्क के अवाम की नुमाइंदगी करने वाला ऐवान होने की वजह से पहला ऐवान कहा जाता है। सवाल नंबर 4 दर्ज झेल सवालों के 25 से 30 अल्फाज में जवाब लिखिए। सवाल, लोकसभा के मेंबरान किस तरह मुंतखब किए जाते हैं। जवाब, लोकसभा के मेंबरान की ज़्यादा से ज़्यादा तादाद 552 होती है। हर 5 साल में आम इंतखाबात होते हैं जिनमें लोकसभा के मेंबरान चुने जाते हैं। मुल्क की तमाम समाजी इकाइयों को नुमाइंदगी मिले, इसलिए दर्ज फहरिस्त ज़ातों और कबाइल के लिए कुछ नशस्तें महफूज रखी जाती हैं। लोकसभा में एंग्लो इंडियन बरादरी को मुनासिब नुमाइंदगी मिले, इसलिए इस बरादरी के 2 नुमाइंदों को सदर जमहूरिया नामज़द करते हैं।
سوال، لوک سبھا کے صدر کے فرائض کی وضاحت کیجیے۔ جواب، لوک سبھا کے صدر کا کام پورے ایوان کا کام کاج غیر جانبدارانہ طریقے سے بغیر کسی رکاوٹ کے چلانا، لوک سبھا کے ممبران کی خصوصی اختیارات اور حقوق کی حفاظت کرنا، لوک سبھا کے کام کاج کے تعلق سے اصول و ضوابط کی پابندی برتتے ہوئے انہیں انجام دینا، ایوان کے وقار کو برقرار رکھنا۔ سوال، قانون سازی کے مرحلہ کی وضاحت کیجیے۔ جواب، قانون سازی کے عمل میں مختلف مراحل حسب ذیل ہیں۔ قانون سازی کا پہلا مرحلہ پہلی خواندگی ہے۔ وزیر پارلیمنٹ کا رکن ایوان میں بل پیش کرتا ہے۔ پہلی خواندگی میں بل کی نوعیت اور مقاصد پیش کیے جاتے ہیں۔ دوسری خواندگی میں بل پر مناسب اور نامناسب بحث ہوتی ہے۔ بل کی کمیاں اور خامیاں واضح کی جاتی ہیں۔ تیسرا مرحلہ کمیٹی کا مرحلہ، ضرورت ہو تو بل ایوان کی سمیتی کمیٹی کے پاس بھیجا جاتا ہے۔ کمیٹی میں بل پر مکمل بحث ہوتی ہے۔ کمیٹی ہدایت اور اصلاح پر مبنی رپورٹ ایوان کے پاس بھیجتی ہے۔ ایوان میں بل پر بلحاظ دفعات بحث کرنے کے بعد اسے رائے شماری کے ذریعے منظور کیا جاتا ہے۔ تیسری خواندگی میں ایوان میں بل پر دوبارہ بحث ہوتی ہے۔ کثرت رائے کے ذریعے ایک ایوان میں بل منظور ہوتا ہے۔ پانچواں مرحلہ دوسرے ایوان کی منظوری۔ دوسرے ایوان میں بھی بل کو تمام عملوں سے گزرنا ہوتا ہے۔ کثرت رائے سے بل منظور کیا جاتا ہے۔ صدر جمہوریہ کی منظوری، دونوں ایوانوں میں منظور کیا ہوا بل صدر جمہوریہ کے پاس بھیجا جاتا ہے۔ صدر جمہوریہ کے دستخط ہو جانے کے بعد بل کو قانونی حیثیت حاصل ہوتی ہے۔